बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हदीस नंबर 135, बुखारी शरीफ 135 नंबर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स हदस करे उसकी नमाज कबूल नहीं होती जब तक कि वो दोबारा वज़ू ना कर ले। इधर मौत के एक शख्स ने पूछा कि हदस होना क्या है, यानी किस चीज़ को हदस कहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पखाने के मुकाम से निकलने वाली आवाज़ वाली या बे आवाज़ वाली हवा, यानी रिया, जो गैस की सूरत में पास होती है, तो मतलब उसके बाद फिर वज़ू करना फ़र्ज़ है दोबारा। अल्लाह ताला हमें हदीस को समझने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। हदीस नंबर 136 136। मैं एक मरतबा अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ मस्जिद की छत पर चढ़ा तो आपने वज़ू किया और कहा कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे कि मेरी उम्मत के लोग वज़ू के निशानात की वजह से क़यामत के दिन सफ़ेद पेशानी और सफ़ेद हाथ पाँव वालों की शक्ल में बुलाए जाएंगे। तो तुम में से जो कोई अपनी चमक बढ़ाना चाहता है वो बढ़ा ले, यानी वज़ू अच्छी तरह कर ले या अच्छी तरह करे। मकसद इस हदीस में यही बताया गया है कि अल्लाह ताला ने जो निशानियां बताई हैं कि सफ़ेद पेशानी और सफ़ेद हाथ पाँव वालों की शक्ल में बुलाए जाएंगे, तो वो लोग होंगे जिन्होंने नमाज़ पढ़ने से पहले या वज़ू किया उसको बहुत अच्छे तरीके से और मुकम्मल तरीके से मुकम्मल किया। अल्लाह ताला हमको हदीस समझने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। हदीस नंबर 137 137 नंबर। उन्होंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की कि एक शख्स है जिसे यह ख्याल होता है कि नमाज में कोई चीज़ यानी हवा निकलती मालूम हुई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज से ना फेरे या ना मुड़े जब तक आवाज़ ना सुने या बू ना पाए। यानी वही गैस पास होने की बात की जा रही है कि अगर आवाज़ बिल्कुल सुन ली जाए या कोई स्मेल महसूस करे तो फिर नमाज के लिए वज़ू दोबारा करना ज़रूरी है। अल्लाह ताला हमें हदीस समझने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। हदीस नंबर 138 138 नंबर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोए यहाँ तक कि आप खर्राटे लेने लगे। फिर आपने नमाज पढ़ी और कभी रावी ने यूँ कहा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेट गए, फिर खर्राटे लेने लगे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए, इसके बाद नमाज पढ़ी। फिर सफियान ने हमसे वो दूसरी मरतबा ये हदीस बयान की। उम्रों से उन्होंने करेब से उन्होंने इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से नकल किया कि वो कहते थे कि एक मरतबा मैंने अपनी खाला उम्मुल मोमिनीन हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर रात गुजारी तो मैंने देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को उठे। जब थोड़ी रात बाकी रह गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उठकर एक लटके हुए मस्कीदे से हल्का सा वज़ू किया। उम्र इसका हल्कापन और मामूली होना बयान करते थे और आप खड़े होकर नमाज पढ़ने लगे तो मैंने भी इस तरह वज़ू किया जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था। फिर आकर आपके बाएं तरफ खड़ा हो गया और कभी सफियान ने अन यसारा की बजाय अन शमाला का लफ्ज़ का, मतलब दोनों का एक ही है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे फेर लिया और अपनी दानी जानिब कर लिया। फिर नमाज पढ़ी इस कदर अल्लाह को मंजूर था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेट गए और सो गए।
حتیٰ کہ خراٹوں کی آواز آنے لگی۔ پھر آپ کی خدمت میں مؤذن حاضر ہوا اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کی اطلاع دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے ساتھ نماز کے لیے تشریف لے گئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی اور وضو نہیں کیا۔ سفیان کہتے ہیں کہ ہم نے عمروں سے کہا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں سوتی تھیں، دل نہیں سوتا تھا۔ عمروں نے کہا میں نے عبید بن عمیر سے سنا، وہ کہتے تھے کہ انبیاء علیہ السلام کے خواب بھی وہی ہوتے ہیں۔ پھر قرآن کی یہ آیت پڑھی، میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں۔ اس میں بس یہی باتیں بتائی گئی ہیں کہ ایک تو یہ کہ انہوں نے یہ حدیث کا پہلے بھی ایک ریفرنس آ چکا ہے، جو اور حدیثیں آ چکی ہیں اس میں، تو اس میں یہی ایک بات دوسری انداز میں بیان کی گئی ہے کہ ایک خاص بات یہ بتا دی گئی ہے کہ نبی جو ہوتے ہیں، انبیاء جو ہوتے ہیں، ان کے جو خواب ہوتے ہیں وہ بھی وحی ہوتے ہیں، یعنی ان میں بھی اللہ تعالیٰ وحی کی صورت میں اپنا پیغام پہنچا دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس حدیث کو بھی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ حدیث نمبر 139، 139 نمبر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میدان عرفات سے واپس ہوئے۔ جب گھاٹی میں پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتر گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے پیشاب کیا، پھر وضو کیا اور خوب اچھی طرح نہیں کیا۔ تب میں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نماز کا وقت آ گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نماز تمہارے آگے ہے، یعنی مزدلفہ چل کر پڑھیں گے۔ جب مزدلفہ میں پہنچے تو آپ نے خوب اچھی طرح وضو کیا، پھر جماعت کھڑی کی گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب کی نماز پڑھی، پھر ہر شخص نے اپنے اونٹ کو اپنی جگہ بٹھلایا، پھر عشاء کی جماعت کھڑی کی گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی، اور ان دونوں نمازوں کے درمیان کوئی نماز نہیں پڑھی۔ مقصد یہ ہے کہ جس طرح حج میں ہوتا ہے اس کا تھوڑا سا ریفرنس کا محسوس ہو رہا ہے کہ وہاں آپ نے مزدلفہ میں نماز پڑھی، پھر مغرب اور عشاء کے درمیان کوئی نماز نہیں ہوئی۔ اللہ تعالیٰ اس حدیث کو بھی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ حدیث نمبر 140، 140 نمبر۔ ایک مرتبہ انہوں نے یعنی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وضو کیا تو اپنا چہرہ دھویا، اس طرح کہ پہلے پانی کے ایک چلو سے کلی کی اور ناک میں پانی دیا، پھر پانی کا ایک اور چلو لیا، پھر اس کو اس طرح کیا یعنی دوسرے ہاتھ کو ملایا، پھر اس سے اپنا چہرہ دھویا، پھر پانی کا دوسرا چلو لیا اور اس سے اپنا دانا ہاتھ دھویا، پھر پانی کا ایک اور چلو لے کر اس سے اپنا بایاں ہاتھ دھویا، اس کے بعد اپنے سر کا مسح کیا، پھر پانی کا چلو لے کر دائیں پاؤں پر ڈالا اور اسے دھویا، پھر دوسرے چلو سے اپنا بایاں پاؤں دھویا یعنی بایاں پاؤں۔ اس کے بعد کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح وضو کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ اس میں وضو کرنے کا طریقہ بیان کیا ہے، بس اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔